अला इल्मिन, बावजूद समझ बूझ के। कितना इल्म आ जाए, कितनी डिग्रियां ले लें, कितने बड़े बड़े हम ओहदों पे आ जाएं, अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि जिन्होंने अपनी ख्वाहिशों को अपना इलाह बना लिया, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको गुमराह कर दिया बावजूद समझ बूझ के। व खातमा, और मोहर लगा दी अला समी, उनके कानों पर, व कल्बिही, और उनके दिल पर, व जअला, और डाल दिया अला बसरिही, उनकी आंखों पर, गिशावतन, पर्दा। हमने पढ़ा था ना, सुम्मुन बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजून, ये किनके बारे में था? मुसलमान के बारे में तो नहीं था, काफिर के बारे में था। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं? ख्वाहिशों हमारी, हमें तकलीफ ही हमारी ख्वाहिशों की है कि ये चीज अगर नहीं करेंगे, हमारी तो जान अटकी होती है हमारी ख्वाहिशों के अंदर। अब आपको सबको, ये आपका होमवर्क है, आप लोग सब ने ये सोचना है, सिर्फ थोड़ी देर बैठे कि कौन कौन से मेरे बछड़े हैं, कौन कौन से एजल मेरे पास हैं जो मुझे अल्लाह सुब्हानहू तआला की राह में जाने के लिए रोकते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो कहते हैं ना कि मेरे रास्ते में, कि वो कौन सा रंग तुम्हें पसंद है, किसका रंग अपनाना चाहते हो मेरे रंग के सिवा। बहुत खूबसूरत आयत है, आगे आने वाली है वो भी। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, कुल कह दीजिए ए नबी, इनसे कह दीजिए, बिसमा, बहुत ही बुरा है, बेसमा या मुरुकुम बिही, जिसका हुक्म देता है तुम्हें, ईमानुकुम, तुम्हारा ईमान, इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम मोमिन हो। ये बिल्कुल वही बात है, अगर आप किसी को किसी ऐसी जगह पे देख लें जहां पे आप समझे कि इस्लाम के अगेंस्ट काम हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल आजकल के दौर में हमारे सभी के घरों में ये जैसे मेहंदियाँ होती हैं, लड़कियां इकट्ठे डांस कर रहे होते हैं, ऐसी जगहों पे आप किसी प्रैक्टिसिंग मुसलमान को देख लें। अब तो देखिए हमने टर्म भी डिफरेंट कर दिए, ये प्रैक्टिसिंग मुसलमान है, ये दूसरा मुसलमान है, और इतने आराम से कन्वीनियंटली हम अपनी उसकी कैटेगरी के अंदर बैठ जाते हैं कि हम हैं तो मुसलमान ना। तो देखो, अगर आप किसी को देखो तो आप कहो कि यार तुम इधर बैठी हो, ये बड़ी बुरा तुम्हारा, ये ऐसा मुसलमान है, देखो हिजाब लेके सबसे। फॉर एग्जाम्पल कोई गाने की पार्टी है, गाने जैसे कॉन्सर्ट होते हैं, उसमें आप किसी को देखो आगे बैठी हो, तालियां बजा रही और हिजाब लिया हुआ, तो यही आता है ना। तो क्या हिजाब वाली को जाना मना है या सब मुसलमानों को जाना मना था? यही बात है, सोचने की बात है कि कहाँ कहाँ हमने अपने लिए ना छोटे छोटे चोर दरवाजे निकाले हुए हैं कि नहीं ऐसे कर लेंगे कुछ नहीं होगा, ऐसे कर लेंगे कुछ नहीं होगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला दिलों के अंदर के हाल भी जानता है। और वो कहते हैं कि हमारे दाएं बाएं जो फरिश्ते हैं, वो हमारे मुंह से कोई लफ्ज़ अदा नहीं होता कि वो लिख लेते हैं। वह यालमून मा तफअलून, और वो जानते हैं जो तुम करते हो। लास्ट टाइम मैंने आपको आयत सुनाई थी ना। अगर हमें ये चीज का एहसास हो जाए ना कि अल्लाह इज वॉचिंग मी, अल्लाह मुझे देख रहा है। कुरान में कितनी दफा अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं ना कि अल्लाह, मैं तुम्हें देख रहा हूं। मैंने ये चीज की प्रैक्टिस करने के लिए कभी उर्दू में, इंग्लिश में, हर तरह से लिख के ना, एक एक पेपर पे जैसे लिखते हैं अल्लाह इज वॉचिंग मी, फिर लिखा अल्लाह मुझे देख रहा है। कभी मैं फोन के पीछे लगाती थी, कभी जाए नमाज के आगे रख के साइड पे रख देती थी, कभी अपने डेस्क पे जब मैं काम करती हूँ तो मैंने वहां पे रख दिया कि अल्लाह इज वॉचिंग मी, कि मुझे सारा वक्त याद रहे। हमारे दिमाग भी तो ऐसे हैं कि सारा वक्त भूल ही जाते हैं। बस ये कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी कोशिशें देखेंगे कि हम कितनी ऑनेस्टली इस राह पे चलने की कोशिश करें, चोर दरवाजे ना ढूंढे, बस अपने आप को जैसे कहते हैं ना खाली करके। क्योंकि अल्लाह जो है ना वो कभी किसी गंदे दिल में नहीं आता, अल्लाह साफ शफाफ दिल में आता है। अपने दिल को साफ कर लीजिए कि या रब्बुल आलमीन, मैंने अपने आप को साफ कर दिया, अब मैं आपसे, फिर तो दुआएं करनी है, अब आपसे मैं दुआ करती हूँ, अल्लाहुम्मा ताहिर कल्बी मिनन निफाक व अमली मिनर रियाई। ये भी बड़ी बात है कि अमली मिनर रियाई, कि मेरे अमल को रिया से पाक कर दे। सारी जिंदगी रिया पे है। अभी फेसबुक आप देखें, 2 सेकंड नहीं होते, आपने खाना एक अच्छे रेस्टोरेंट में आप खाने चले जाए, फौरन आप तस्वीर खींचते हैं, फेसबुक में डाल देते जी मैं यहाँ पे बैठी खाना खा रही हूँ। कभी वो बाहर से जो नाम लिखे होते हैं उनके आगे बैठ के तस्वीर उतरवाते। घर में बेशक बेइज्जती हो रही हो, लेकिन द मोमेंट आप हस्बैंड के साथ गले लग के आप तस्वीर, किसको क्यों दिखाना है, मुझे तो ये नहीं समझ आती है। जब मैंने अपनी फेसबुक, लेकिन वही बात है कि शुरू में नहीं समझ आती है, इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता हम सारे दुआ करते रहेंगे, हमें समझ आ जाएगी।
میں نے جب اپنی فیس بک بند کی تھی، اس سے پہلے تو آئی واز ویری مچ ایکسائٹیڈ آلسو، دس ریگولر وہی تصویریں کھنچ رہی ہیں، اس میں جا رہی ہیں اور ساری فیملی دیکھ رہی ہے، اور پھر ہر ایک کی تصویریں بھی دیکھنا ضروری ہوتا تھا. پھر مجھے ایک دم سے یہ لگنا شروع کیا کہ دس از ٹو مچ فار می. مجھے کیا کہ کسی کے گھر میں کیا ہو رہا ہے، میں اس کی بھی دیکھ رہی ہوں، اس کی بھی دیکھ رہی ہوں، ہر کوئی اپنی تصویریں ڈالی جا رہا ہے. لیکن یہی بات کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہمیں دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک ہمیں ان ساری چیزوں سے ہمیں سمجھ آ جائے. ہمیں مصیبت یہ ہے کہ ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے، کیونکہ قرآن ہماری زندگی میں کھلتا نہیں ہے نا. ہم نے قرآن کو دیکھیں، ہم نے رمضان آتا ہے، ہم کتنی دفعہ قرآن پڑھ لیتے ہیں، لیکن ہم سمجھ کے نہیں پڑھتے ہیں. ہمیں اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک آیت کی بھی سمجھ عطا کر دینا تو ہماری زندگیاں بدل جائیں. دیکھیے اصل چیز تو عمل ہے نا. ہم کیوں پڑھ رہے ہیں، ہم کیوں ٹائم لگاتے ہیں، ہم کیوں کلاسز میں جاتے ہیں. آپ لوگ جتنی اس وقت پروگرام دیکھ رہے ہو، اب کیوں قرآن کے آپ کہتے ہیں کہ ہمیں سمجھ آئے کہ ہمارا رب ہم سے کیسے راضی ہوگا. جب وہ راضی ہو جائے گا تو پھر تو سب کچھ ہی کامیاب ہو جائے گا نا، پھر آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی. اب ہم کہتے ہیں آیت نمبر 93، اللہ اکبر. کل کہہ دیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، کل کہہ دیجئے ان اگر کانت ہے لکم تمہارے لیے. دیکھیں کم پھر آ گیا نا، یہ تمہارے لیے، الدار گھر، الآخرات آخرت کا، عند اللہ اللہ کے پاس، خالصتن مخصوص، من دون الناس لوگوں کے سوا، دون ہوتا ہے سوا، الناس لوگوں کے، فتمنو تو تم تمنا کرو، الموتا موت کی، ان کنتم اگر ہو تم صادقین سچے. اب اس کے یہاں پہ میں تھوڑا سا آپ کو اس کا واقعہ بھی بتا دوں کہ یہ آیت کا نزول کیا تھا. کہ اس وقت یہ تھا کہ جو اہل جو تھے یہود، مدینہ کے یہود تھے، اس وقت مدینہ میں تھے وہ، تو ہمیشہ جو کفار مکہ تھے، مشرکین مدینہ تھے، ان کو یہ کہا کرتے تھے کہ ہم تو اہل علم ہیں اور ہم تو جنت میں جانے والے ہیں، کیونکہ مطلب ہم تو پریکٹس بھی کرتے ہیں. تو آج اسی آیت کو آپ دیکھیے کہ آج ایک مسلمان کیا کہتا ہے. ہم نہیں کہتے کہ انشاءاللہ ہم سارے جنت میں جانے والے ہیں. تو یہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر یہ کہتے ہیں کہ ہم جنت میں جائیں گے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس مخصوص ہمارے لیے جگہ ہے، تو ان کو کہو کہ پھر موت کی تمنا کریں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمیں کبھی موت کی تمنا کرنی چاہیے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ سب سے اچھی عمر وہ ہے جس کو لمبی عمر ملے اور وہ توبہ استغفار کر سکے اور اپنے رب کو منا سکے. اس سے تو اچھی کوئی بات ہی نہیں ہوگی. اور ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے پاس جاتے ہیں، ان کو پتہ چلتا ہے کہ وہ بیمار ہیں، ان کے پاس جاتے ہیں پتہ لینے کے لیے، تو کافی تکلیف میں ہوتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھتے ہیں کہ تم کیا دعا کرتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہتا ہوں کہ جب تک آپ مجھ سے راضی نہ ہو جائیں تو مجھے آپ یہاں سے، اس دنیا سے نہ لے کے جانا. تو انہوں نے ان کو منع کیا. انہوں نے کہا کہ تم یہ کیوں دعا نہیں کرتے ہو کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اچھائی دے، دنیا میں بھی بھلائی دے اور آخرت میں بھی. یہ بہت خوبصورت اور جامع دعا ہے، مکمل دعا ہے. یہ بہت مانگا کرے اللہ تعالیٰ. بعض لوگوں کا یہ ہوتا ہے نا کہ نہیں دنیا نہیں، اور آخرت کے لیے بات کرتے ہیں. لیکن دیکھیں دنیا بھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تحفہ ہے ہم لوگوں کے لیے، تو دنیا بھی مانگنی ہے اور آخرت بھی مانگنی ہے. 4 تک کر لیا ہے. اب ہم کرتے ہیں آیت نمبر 95. وا اور لن ہرگز نہیں، یا تمنوہ وہ تمنا کریں گے اس کی، آبدن کبھی بھی، بیما بس سبب اس کے جو قدمت بھیجا، ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، جو آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے. دیکھیں اس میں بھی ہم وہی ضمیر آ رہی ہے. واللہ اور اللہ علیم خوب جانتا ہے بالظالمین ظالموں کو. دیکھیں اللہ تعالیٰ پھر ادھر ظالم کہہ رہے ہیں ان کو، کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کو کہو کہ وہ موت کی تمنا کرے اگر ان کو یہ ہے کہ ان کو تو جنت میں جگہ ملنی ہے، تو پھر ان کو دنیا میں تو دل لگانے کی ضرورت نہیں ہے. تو آگے سے اللہ تعالیٰ خود ہی بتا رہے ہیں کہ یہ کبھی موت کی تمنا نہیں کریں گے. وجہ کیا ہے کہ قدمت ایدیہم، کہ جو انہوں نے اپنے ہاتھ سے عمل جو کیے نا انہوں نے، اس کی وجہ سے وہ کبھی بھی یہ نہیں کہیں گے. اور قرآن میں آیا ہے نا، جو میں نے ایک دفعہ پہلے بھی آپ کو ذکر کیا تھا،
کہ یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ و یقول کہ یوم جس دن ینظر دیکھے گا المرء آدمی ما قدمت جو آگے بھیج دیا یداہ اس کے ہاتھوں نے و یقول اور وہ یہ کہے گا اور و یقول الکافر اور کافر بھی یہ کہے گا یا لیتنی کنت ترابا